अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं शौकत मरवत बात कर रहा हूँ, चेयरमैन एंड CEO है स्मार्ट ग्रुप। एक कंसर्न आ रहे थे मेरे पास, कुछ क्यूरीज आ रही थी। ये भी मेरे साथ कंपनी के कुछ हमारे इन्वेस्टर्स हैं, उन्होंने मुलाकात की है। वारिस अजीम साहब हैं, शेख हमजद साहब हैं, अकबर साहब हैं, कुमेल शाह हैं, उसके बाद अंसर मजीद हैं। कुछ दिन पहले मेरे पास मुलाकात करके गए हैं, और मुलाकात करने के बाद फिर उसके बाद मेरे पास बड़ी डिफरेंट किस्म की क्यूरीज आ रही हैं, कंसर्न्स आ रहे हैं। कुछ क्लैरिटी है जो लोगों को चाहिए। बाकी तो आई एम श्योर के तमाम चीज़ें हैं वो हम क्लियर कर चुके हैं, लेकिन एक डिफरेंट किस्म की ना मेरे पास क्यूरी आ रही है कि शायद सोशल मीडिया पे ऐलान हो चुका है स्पेसिफिकली इन लोगों की तरफ से, मेरी जो है ना बात का हवाला दे के, कि मैंने बोला है कि मैं जैसे ही बाहर निकलूंगा तो 2 महीने के अंदर अंदर जो है 10 लाख वालों से नीचे वाले जो है उनको मैं क्लियर कर दूंगा, जो बिल्कुल गलत है। मैंने ऐसा कोई बात नहीं की। मैंने ये बात ज़रूर की है जो कि मैंने हमेशा की है कि 10 लाख और उससे जो नीचे के लोग हैं, जो नीचे के इन्वेस्टर्स हैं, ये हमेशा मेरी टॉप तरजीह है। और इंशाल्लाह जब कभी भी हमारे पास मैनेजमेंट होगी, जब कभी भी हम अरेंजमेंट हमारे पास होंगी इंशाल्लाह, तो इन लोगों को मैं टॉप प्रायोरिटी पे क्लियर करूंगा। लेकिन 2 चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। देखें, एक मेरे पास ये कंसर्न आ रहा था कि शायद पैगाम ये चला गया कि इन लोगों को मैं बगैर ऑडिट के क्लियर कर दूंगा। बात ये है कि हमारे हक हलाल के पैसे हैं, हमारे जो है ना वो जायज़ पैसे हैं। हम अगर इन्वेस्टमेंट मैंने वेरीफाई नहीं की, मैंने उसको ऑडिट नहीं किया, तो मैं बगैर ऑडिट के किसी की एक सिंपल एग्रीमेंट के ऊपर या सिंपल किसी के कहने के ऊपर खामखा पैसे कैसे तकसीम कर सकता हूँ? ज़ाहिर बात है, ऑडिट तो हर चीज़ का होगा और ऑडिट तो लाजमी होगा, वेरिफिकेशन भी लाजमी होगी कि अगर एक इन्वेस्टर बेशक वो 10 लाख या उससे कम वाला हो, मेरा है, तो यार मैंने उसकी वेरिफिकेशन तो करनी है ना। आपको पता है बहुत सारे ऐसी मिसालें हैं कि भाई लोगों ने हमारे एग्रीमेंट्स बनाए हैं, बिल्कुल झूठे एग्रीमेंट्स हैं, 2 नंबर एग्रीमेंट्स बने हुए, 2 नंबर चेक्स तक इशू हो चुके हैं। अभी अगर मैं सिर्फ जो है ना लोग मेरे पास एग्रीमेंट्स लाते जाएंगे और मैं पैसे पे करता जाऊंगा, तो ये तो पॉसिबल नहीं है ना। ये बिल्कुल गलत एक चीज़ है जो सोशल मीडिया पे चली गई कि यार मैंने कोई ऑडिट नहीं करना, मैंने कोई वेरिफिकेशन नहीं करनी, और बगैर ऑडिट वेरिफिकेशन के मैं इन लोगों को पैसे देना शुरू कर दूंगा। दूसरी बात, ये जो डेड लाइन वाली या टाइम लाइन वाली है कि बाहर निकलते ही 2 महीनों के अंदर अंदर मैं कर दूंगा, नो, ये गलत बात है। बाहर निकल के मैंने ज़ाहिर बात है सबसे पहले अपनी चीज़ों को अरेंज करना है, ऑर्गेनाइज करना। एक चीज़ तो मेरे पास हो ना, मैं खुद तो हज़ारों इन्वेस्टर्स को नहीं डील कर सकता ना। मैंने अपना ऑफिस मैनेज करना है, मैंने एम्प्लॉयज़ को मैनेज करना है, मैंने कोई ऑडिट टीम को मैनेज करना है, मैंने कोई चीज़ों को वापस जगह पे लेके आना है। तो इसके बाद जाके वेरिफिकेशन तो लाजमी है ना, ऑडिट तो लाजमी है ना। एक बंदा अगर एग्रीमेंट मेरे पास लेके आ रहा है या चेक लेके आ रहा है, मैंने वेरीफाई तो करना है ना कि यार इवन आपके ये पैसे बनते भी हैं कि नहीं बनते। तो यस, ये टॉप प्रायोरिटी है, ये मैंने करना है। इसके बाद मतलब ये जो बेसिक चीज़ें वो करने के बाद, यस, ये मैंने हमेशा कहा है, ये बार बार मैंने कहा है कि यार ये लोग मेरे हैं टॉप प्रायोरिटी पे। जब भी इंशाल्लाह मैनेजमेंट अरेंजमेंट्स होती हैं और जब इंशाल्लाह बेसिक जो हमारी नेसेसिटीज़ हैं, रिक्वायरमेंट्स है, वो फुलफिल होती हैं, इनको मैं टॉप पे लेके जाऊंगा। लेकिन यस, ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स पूरी करना लाजमी है। काइंडली मेरे साथ मुलाकात के बाद कोई भी ऐसी जो चीज़ होती है, वो कोई ऐसी चीज़ ऐसे तरीके से ना पेश किया जाए कि यार हमारे इन्वेस्टर्स जो बेचारे पहले ही पैनिक सिचुएशन में है, पहले ही परेशान है, और उसके दरमियान ऐसी बात को ऐसे तरीके से पोर्ट्रे की जाए कि उसके अंदर मजीद जो है ना अनरेस्ट क्रिएट की जाए, मजीद जो है ना बेचैनी क्रिएट की जाए। मैं पर्सनली जब एक चीज़ को मेरी तरफ से जानी है और मैं बीइंग चेयरमैन एक चीज़ का रिस्पॉन्सिबल हूँ, बीइंग CEO कंपनी के अफेयर्स का रिस्पॉन्सिबल हूँ, मैं सिर्फ बात वो कर सकता हूँ जो जिम्मेदाराना बात होगी, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ की जाती है। हवाई बात मैं नहीं कर सकता, मैं कोई गैर हकीकत पसंदाना कोई अनरियलिस्टिक बात नहीं कर सकता, न मैं कोई अनरियलिस्टिक स्टेटमेंट दे सकता हूँ कि आज जान छुड़ाने के लिए एक बात बोल दूँ और उसके बाद वो बात ना पूरी होने के काबिल हो और ना मैंने पूरा करना हो, तो उस बात को करने का क्या फ़ायदा। तो यस, 10 लाख और उससे कम के लोग जो हैं वो हमेशा मेरी टॉप लिस्ट पे हैं कि यार इनको मैं पहले ही क्लियर कर दूं। लेकिन जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं कि यार ऑफिस को ऑपरेशनल करना या अपनी टीम को अरेंज करना या मैनेज करना, एक बार ऑर्गेनाइज करना, चीज़ों को वेरीफाई करना, उसको ऑडिट करना, चीज़ों को वापस अपनी जगह पे लेके आना, और उसके बाद डेफिनेटली उन तमाम चीज़ों के ऊपर हमने वर्किंग करनी है और उसके बाद उन तमाम ट्रांसफ़र प्रोसेस को हमने प्रोसीड करना है। तो काइंडली मुलाकात के बाद या मेरे से बात करने के बाद
جو وربل بات ہوتی ہے میری طرف سے اگر کوئی بندہ بیان دیتا ہے، یہ میں وارث عظیم صاحب یا ان کی ٹیم کی بات نہیں کر رہا، وہ میرے لیے بہت معزز ہے، میں ان جنرل ہر کسی کی بات کر رہا ہوں، تمام انویسٹرز کو مخاطب کر کے کہ یار مجھے اگر ریفر کر کے کوئی بندہ کوئی بیان دیتا ہے، کوئی بات کرتا ہے، تو کائنڈلی اس بات کو آپ لوگ فائنل یا اتھینٹک نہ سمجھیے گا، کیونکہ وہ بات پھر میری طرف سے نہیں ہوگی، میری طرف سے میں کل کو ہو سکتا ہے اس چیز کو اون نہ کروں، بیکاز میں نے کی نہیں ہوگی، میں نے کی ہوگی تو کسی اور کنٹیکسٹ میں کی ہوگی، میں صرف اس بات کو اون کروں گا جو بات میں نے خود کی ہوگی یا میں نے خود لکھ کے بھیجی ہوگی، یا وہ جو میں نے چیز کی ہوگی، لکھی ہوگی کوئی چیز جو میں نے ٹائم لائنز دی ہیں یا میں نے بولا ہوگا، بالکل میں اس بات کو اون کروں گا، میں اس رائٹنگ کو اون کروں گا۔ میرے بیہاف پہ اگر کوئی اور بندہ اسٹیٹمنٹ دے گا تو میں کل کو چاہے وہ میرا ملازم ہو، چاہے میرا رشتہ دار ہو یا میرا انویسٹر ہو یا کوئی اور قریبی بندہ ہو، میرے ساتھ ملاقات کر کے یا بات کر کے یا مجھے ریفر کر کے اگر کوئی بندہ کوئی کمٹمنٹ کرے گا، کوئی بات کرے گا، وہ جو ہے نا اگر کل کو اس کو پوری کرنے والی نہ ہوئی، آؤٹ آف کنٹیکسٹ ہوگی، میں کل کو اس کو اون نہیں کروں گا، تو کوئی بندہ پھر مجھ سے گلہ نہ کرے، میں صرف اس بات کو اون کروں گا جو میں نے لکھی ہوگی، میں نے لکھ کے شیئر کی ہوگی یا میں نے کوئی اپنی زبان میں جو ہے نا کہیں شیئر کی ہوگی، ڈائریکٹلی بولی ہوگی، میں صرف اس کو اون کروں گا۔ تھینک یو۔ السلام علیکم ایوری ون، شوکت مروت دس سائڈ۔ یہ ابھی جو ہمارا پریارٹی سیٹلمنٹ ایگریمنٹ ہے یا جو نیو سیلز آفر ہے، اس پہ ہمارے جو پوٹینشیل انویسٹرز ہیں یا جو ہمارے ساتھ امپلائیز جو اس پہ کام کر رہے ہیں ان کی کیوریز آ رہی تھی کہ جس طرح پہلے کمپنی اگر کوئی سیل کرتی تھی تو انویسٹرز کو جو ہے نا ایگریمنٹ دیتی تھی، اس کے پوسٹ ڈیٹڈ چیک دیتی تھی، اور موسٹ امپورٹنٹلی پراپرٹی جو ہے نا وہ لکھواتی تھی، جس طرح کے ٹاور 17 یا کرسٹل ٹاور جو ہے نا ہم ان کو سیل کرتے تھے اور وہ ایگریمنٹ کے اوپر مینشنڈ ہوتا تھا۔ ابھی جو ہے وہ جب ہم نیو سیلز کر رہے ہیں یا جو پریارٹی سیٹلمنٹ ایگریمنٹ کر رہے ہیں تو اس میں کمپنی کی کیا پالیسی ہوگی، یہاں پہ میں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارا نیو سیٹلمنٹ جو آفر ہے اس میں پہلی بات کہ ہم لوگ جو ایگریمنٹ کریں گے، ایگریمنٹ میں جو ہم سیل کریں گے وہ ٹاور 17 جو ہمارا فیصل ہل کا پلاٹ ہے، وہ اس کا جو پروجیکٹ ہے اس کے جس طرح پہلے اپارٹمنٹ ہم سیل کرتے تھے وہی جو ہے نا اپارٹمنٹ ہم سیل کریں گے، اور وہی جو ہے نا اس کے اندر باقاعدہ اسی طریقے سے مینشن کریں گے جس طرح ہم پہلے کرتے تھے۔ اب اس پہ ایک سوال آ سکتا ہے انویسٹرز کا کہ یہ تو نیب کی طرف سے فریز ہے، اس کو میں ذرا کلیئر کر دوں کہ یہ جو پلی بارگین ہماری ہے نیب کے ساتھ، اگر آپ لوگوں نے آرڈرز پڑھے ہوں تو اس میں یہ فیصل ہلز کا جو ہمارا پروجیکٹ ہے، یہ پلی بارگین کے حساب سے ہم نے جو کولیٹرل دینا ہے نیب کو اس کے اگینسٹ ہم اس کو ڈیفریز کروا رہے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب کولیٹرل کے اگینسٹ ہم نے اس کو ایڈجسٹ کیا ہے، اور جب نیب کو ہم کولیٹرل دے دیتے ہیں تو پھر یہ بھی جو ہمارا پلاٹ ہے اس کو ہم اپنی مرضی سے یوٹیلائز کر سکتے ہیں، سیل بھی کر سکتے ہیں، اس پہ پروجیکٹ بھی بنا سکتے ہیں۔ تو میں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں نے اس پلاٹ کو سیل نہیں کرنا، سیل کرنے سے نقصان ہے کمپنی کو، بلکہ یہ چونکہ کمپنی کا ایک اپروڈ پروجیکٹ ہے، این او سی وغیرہ ملی ہوئی ہے، میپ ہمارا بنا ہوا ہے، تو یہ ریڈی ٹو کنسٹرکشن ہے، تو ہم انشاءاللہ اس کو کنسٹرکٹ کریں گے۔ تو یہ جو پروجیکٹ ہے، اس پروجیکٹ کی جو یونٹس جس طرح ہم پہلے سیل کرتے تھے یا جس طرح اپارٹمنٹ سیل کرتے تھے اسی طریقے سے ہی سیلز ایگریمنٹ میں اس کو ہم مینشن کریں گے۔ دوسری بات یہ کہ جو ایگریمنٹ بنے گا، پہلے جس طرح انویسٹرز کا ایگریمنٹ کمپنی کے ساتھ بنتا تھا، ابھی وہ ایگریمنٹ ایک محدود وقت کے لیے میرے ساتھ بنے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے جو چیک ہے وہ پہلے جس طرح انویسٹرز کو پوسٹ ڈیٹڈ چیک کمپنی کا ملتا تھا، ابھی جب یہ نیو سیلز میں یا نیو پریارٹی سیٹلمنٹ ایگریمنٹ کے جو ہماری آفر ہے اس میں جب انویسٹر کوئی ہمارے ساتھ انٹر ہوگا تو پوسٹ ڈیٹڈ چیک بھی میں اپنا پرسنل دوں گا۔ یہ پرسنل ایگریمنٹ، پرسنل چیک دینے کا مقصد انویسٹرز کو زیادہ ایک اعتماد دینا ہے، اور ایک محدود وقت کے لیے ہے، ٹل دا ٹائم ہم نیب کے ساتھ اس معاملے کو کمپلیٹلی کلیئر نہیں کر لیتے، اور نیب کو جو ہم نے کولیٹرل ارینج کر کے دینا ہے، ان کے ساتھ جو معاملات کلیئر کرنے ہیں اس کو جلد از جلد کلیئر کرنے کے لیے یہ میں نے لمیٹڈ ٹائم کے لیے آفر نکالی ہے۔ جب انشاءاللہ ہم کمپلیٹلی آن ٹریک آ جائیں گے اور روٹین کے حساب سے آ جائیں گے، نیب کا کولیٹرل وغیرہ کی ساری ذمہ داری ہماری پوری ہو جائیں گی، پھر اس کے بعد جو ہم سیلز جاری رکھیں گے تو وہ ایگریمنٹ بھی اسی طریقے سے کمپنی کا بنے گا، کمپنی لیٹر ہیڈ کے اوپر، ابھی جو بنے گا وہ اسٹامپ کے اوپر میرے ساتھ پرسنل بنے گا، اسی طریقے سے پہلے کی طرح کمپنی کا پوسٹ ڈیٹڈ چیک دیا جائے گا، میرا پرسنل چیک نہیں ہوگا۔ اور باقی یہ ہے کہ وہ جو سیلز ہے وہ تو ظاہری بات ہے کمپنی کا پروجیکٹ جو بھی ہوگا، ٹاور 17 ہے یا اس وقت ہم کوئی اور پروجیکٹ چلا رہے ہوں گے تو انشاءاللہ اسی حساب سے وہی پروجیکٹ جو ہے وہ سیل کیا جائے گا۔ تھینک یو۔